नहायत काबिल एहतराम सदर PFUJ शहजाद जुल्फ़कार साहब, सेक्रेटरी जनरल PFUJ नासिर जैदी साहब, सदर प्रेस क्लब अरशद अंसारी साहब, सदर PUJ कमर भट्टी साहब और मेरे सामने तशरीफ़ फरमा तमाम पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए सीनियर मुअज़्ज़ज़ काबिल एहतराम सहाफ़ी हज़रात, मेरी फैसलाबाद से तशरीफ़ लाई अकलौती बहन और मेरे स्टेज पे तशरीफ़ फरमा तमाम जो सहाफ़त के लिए जद्दोजहद करने वाले और सहाफ़ती बरादरी के हकूक़ के लिए जद्दोजहद में मसरूफ़ मुअज़्ज़ज़ अरकान, अस्सलामु अलैकुम। मैं सबसे पहले आप सबको वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की तरफ से हुकूमत पंजाब की जानिब से दिल की अथाह गहराइयों से लाहौर तशरीफ़ लाने पे खुश आमदीद कहती हूँ। और लाहौर पंजाब का दारुल खिलाफा और पाकिस्तान का दिल है और यहाँ मैं पूरी उम्मीद हूँ कि लाहौर की जो रवायती मेहमान नवाजी है वो यकीनन आप उससे मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। अफजल भट्ट साहब से मेरा गुज़श्ता 15 साल का यानी 20 साल हुए हैं मुझे सियासत में, तो कोई 15 साल का मेरा और इनका एक ताल्लुक़ है। आप सब की अक्सरियत जो यहाँ बैठी हुई है, अनवर रज़ा बैठा हुआ है, सजाद साहब ने बात कर ली है, बाकी सीनियर जितने लोग यहाँ आए हैं, कोयटा वाले तरीन साहब बैठे हैं, मेरे भाई शहजादा साहब स्टेज पे हैं, तो हम सब का कराची वाले हैदराबाद, मैं शायद उतनी शिद्दत और जिद्दत से आपके सब के नाम ना ले सकूं, लेकिन आप सब की शक्लों से मैं वाक़फ़ भी हूँ और आपके उस पूरे की पूरी जद्दोजहद के अंदर कहीं ना कहीं हम सफ़र भी हूँ। लेकिन मैं जब आई तो मैं आई थी कि मैं अपनी बात करूँगी तो मैं चली जाऊँगी, क्योंकि मेरी कुछ ज़िम्मेदारियाँ थी पार्टी की सतह पे। तो ख्वाजा नसीर साहब रात 1 बजे, अरशद अंसारी साहब, हम दोनों ने बैठ के जो डिसीजन लिया कि खाना मेज़बानी ये मेरी बनती है, मैं यहाँ आपकी बहन होते हुए मेरा फ़र्ज़ है कि मैं आपकी मेज़बानी करूँ। हम घर के अफराद हैं, जब तक हम बैठेंगे नहीं, एक दूसरे की सुनेंगे नहीं, सुनाएंगे नहीं, तो हमारे फ़ासलों की जो खलीज है वो वसी होती जाएगी और वो अल्टीमेटली जब कम्युनिकेशन गैप है तो वो क्राइसिस में बदलेगा और वो क्राइसिस जो है अल्टीमेटली दोनों के जो काम है उसके रास्ते की रुकावट बनेगा। ना हुकूमत जो कह रही होगी वो आपके ज़रिए आवाम तक पहुंचा सकेगी, और ना जो आपके मुश्किलात और मसाइल है अगर हम सुनेंगे नहीं और उसका तदारक नहीं होगा तो आप कंफर्ट जोन में नहीं होंगे, तो हुकूमत किसी सूरत भी आपकी उस तकलीफ़ से अपने आप को अलहदा नहीं रख सकती और उसके अल्टीमेटली आवाम जो है वो उसके सबसे ज़्यादा विक्टिम्स होंगे, क्योंकि आवाम की मुश्किलात से जुड़े जो अमल और किरदार आपका और हमारा है वो अधूरा रह जाएगा और हम अपने अपने उन अना के खौल में कैद एक दूसरे से डिस्कनेक्ट हो जाएंगे। तो मेरा आज का आने का मकसद ये है, एक तो मैं आपको वेलकम करूं और दूसरा ये है कि जहां आपकी सुनो वहां हुकूमत की भी सुनाऊं, क्योंकि वन साइडेड कम्युनिकेशन जो है वो किसी सूरत भी किसी भी मसले का हल नहीं रही है। हमें दो तरफा कम्युनिकेशन जो है
اس کو یقینی بنانا ہے. آپ کی آواز جو ہے وہ عوام کی آواز ہے. جس طرح آپ نے کہا حیدرآباد سے ہمارے بھائی نے کہ صحافت آئینہ ہے جو معاشرے کے حد و خال، اس کی ضروریات، اس کے مسائل، اس کی مشکلات حکومت کو اس آئینے کے ذریعے دکھاتا ہے. میں دو باتیں صرف حکومتی سطح پہ، کیونکہ میری بھی مجبوری ہے بات کرنی ہے. ہم نے میڈیا جو ہے وہ ہماری اس ڈسکشن کو شاید اس طرح سے ہائی لائٹ نہ کرے، لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ ہم، آپ اور حکومت ایک ہی گاڑی کے دو پہیے ہیں، اور وہ عوام جو ہے وہ اس کا انجن ہے، اور ہم اس گاڑی کے پہیے ہوتے ہوئے انجن کے لیے اس کی دیکھ بھال، انجن نے صحت مند رہنا ہے، فنکشنل رہنا ہے، تو پہیوں نے اس انجن کو لے کے چلنا ہے. اگر انجن نان فنکشنل ہے، عوام جو ہے وہ پریشان ہے، مسائل زدہ ہیں، مشکلات میں گھرے رہیں، تو نہ آپ کا پہیہ نہ ہمارا کوئی بھی بیلنس کے تحت اس گاڑی کو آگے نہیں چلا سکتا. لہٰذا یہ جتنے ایشوز ہیں، ینگسٹرز جو فیصل آباد سے آئے وہ بالکل ٹھیک کہا انہوں نے کہ سننا کتنا ہے. سننا بھی ہے اور کرنا بھی ہے. جب تک آپ سننے اور کرنے کا جو عمل ہے اس کے ساتھ ایک حکمت عملی جڑی ہوتی ہے، اور آپ کی طرح ینگسٹر ایج میں، جب ینگ ایج میں ہم نے شروع کی سیاست، تو ہم بھی اسی طرح جوش میں تھے کہ ہر چیز جو ہے وہ، جو مشن، جذبہ، کمٹمنٹ اور جنون لے کے سیاست میں آئے ہیں تو جو ہم کہیں ویسا ہو جائے. لیکن حالات نے، صورتحال نے، پاکستان کے نظام نے ہمیں یہ سکھایا کہ جو آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں اور جو آپ سوچ رہے ہوتے ہیں، جب عملی طور پہ آپ اس سٹرکچر کا، اس سسٹم کا حصہ بنتے ہیں، تو پردے کے پیچھے کچھ اور ہوتا ہے اور سامنے کچھ اور ہوتا ہے. اور چیلنجز جو آپ سمجھ رہے ہوتے ہیں، ان چیلنجز سے بڑھ کے اور چیلنجز جو ہیں وہ اس پہ حاوی ہو جاتے ہیں. لیکن آپ کا، صحافی برادری کا حکومت کے ساتھ جو تحفظات، گلے شکوے، اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ آپ کے پاس وہ رائٹ آف فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ سپیچ موجود ہے. آپ جو چاہیں آپ کہیں، آپ جو چاہیں وہ بولیں، آپ جو چاہیں وہ لکھیں، اور آپ جس طرح حکومت کو آئینہ دکھانا چاہیں آپ دکھائیں. یہ آپ کی ذمہ داریوں میں شامل ہے، اور صحافی کا کام ہی جو غلط ہو رہا ہے اس کی نشاندہی کرنی ہے. صحافی کا کام ہی عوام کی مشکلات کا تدارک کرنے کے لیے حکومت کو اس سے جڑے تمام مسائل کمیونیکیٹ کرنا ہے. لیکن ایک چیز جو آپ کی اور میری ذمہ داری میں نہایت اہم ہے، وہ ہے کہ ایک ہے عوام کا مفاد، ایک ہے اس ملک کا مفاد، نیشنل انٹرسٹ اینڈ پبلک انٹرسٹ. ہم پبلک انٹرسٹ کو اجاگر کرتے کرتے اتنے آگے چلے جاتے ہیں کہ جو ہمارا نیشنل انٹرسٹ ہے وہ کمپرومائز ہو جاتا ہے. اور ہمیں دونوں میں توازن پیدا کرنا ہے کہ پبلک کا انٹرسٹ، پبلک کے مسائل، پبلک کی مشکلات، عوام کے دکھوں کا مداوع ہو، لیکن اس کی آڑ میں جس ریاست نے اس تمام سٹرکچر کو آبیاری کرتے ہوئے ایک اپنا آئینی اور قانونی کردار ادا کرنا ہے، وہ نیشنل انٹرسٹ جو ہے کہیں ہماری لا علمی میں وہ تو نہیں کمپرومائز ہو گیا. میں نے اپنے تجربے سے سیکھا ہے، اور میرے سے زیادہ آپ یہاں میرے سینئر بیٹھے ہیں، بہت سارے میرے بھی استاد ہیں جنہوں نے مجھے
सहाफ़ी होते हुए भी एक सियासतदान के तौर पे मेरी भी तरबियत की, मुझे अच्छे बुरे में उन्होंने बहुत ज़्यादा रहनुमाई करके इस मुकाम तक पहुंचाया। लेकिन देखना ये है कि इस वक्त चैलेंज क्या है। सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो जो वज़ीर आज़म इमरान खान का इस कौम से वादा था कि हमने रिफॉर्म्स करनी है और इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स जो है इस पाकिस्तान की ज़रूरत है। और आज हम उन इंस्टीट्यूशन रिफॉर्म्स, जब भी आप किसी भी निज़ाम को चैलेंज करते हैं और निज़ाम के अंदर जो खराबियां हैं उनको दुरुस्त करने के लिए इक़दामात उठाते हैं, तो आपके रास्ते में रुकावटें आती हैं, चैलेंजेस आते हैं, मुश्किलात आती हैं। जब हम इंस्टीट्यूशन रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो सहाफ़त एक इंस्टीट्यूशन है। इस इंस्टीट्यूशन के अंदर जो चीज़ें, जितने मसाइल आपने बताए, ये सारे मसाइल वो हैं जो आपकी 100% एक एक बात से मैं एग्री करते हुए इन मसाइल से हम एक लम्हा के लिए भी रूगर्दानी नहीं कर सकते। लेकिन अब उस इंस्टीट्यूशन को जहाँ मालिक है, जहाँ अजर है वहाँ अजीर है, जहाँ मीडिया वर्कर्स हैं वहाँ मीडिया ओनर्स हैं, जहाँ पे आपकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इंडस्ट्री है वहाँ प्रिंट मीडिया के चैलेंजेस डिफरेंट है। फिर एक तीसरा उभरता हुआ फोरम जो है, जिसको जो एक ऐसा सेगमेंट है कि जिससे पूरी दुनिया जो है इस वक्त पैराडाइम शिफ्ट में चली गई, तो आपका सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया, वो आपकी जो सहाफ़त के अंदर इनकलाब है वो सोशल मीडिया ले आया है। और वो ख़बर जो आपने प्रिंट मीडिया से कल छापनी है या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में चंद लम्हे बाद चलनी है, वो 1 सेकंड में वो पूरी दुनिया में फैलाने का ज़रिया बन गया है। तो ऐसी सूरत हाल में हमारी ज़िम्मेदारियाँ भी बढ़ गई हैं। हमारी ज़िम्मेदारियाँ आपके इंस्टीट्यूशन रिफॉर्म्स के साथ जो जुड़ी हैं। देखिए, जो सहाफ़त के अंदर भी हमसे पहली हुकूमतों ने अगर बग़ैर बजट प्लान किए वो बजट अनाउंस किए, बग़ैर बजट अप्रूव किए वो इश्तिहारात चलाए, बग़ैर बजट सैंक्शन किए उन्होंने कैंपेन्स की, तो अगर कहीं पहले गलत हो रहा था तो आप जो है वो तो दुरुस्त करने के लिए मैदान में निकले हैं ना, आप गलत को सपोर्ट करने के लिए तो नहीं निकले हैं। तो अगर गलत हो रहा था तो क्या हम भी वो गलत करें, वो अमल जारी रखें जो अल्टीमेटली उसकी कीमत आपने और इस मुल्क की अवाम ने अदा की। कोई भी हुकूमत अपनी जेब से ना अवाम के लिए ना सहाफ़ियों के लिए कुछ कर रही होती है। आपके टैक्स पेयर के पैसे से वो इश्तिहारात की कीमतें जिन्होंने अपनी सियासत को ज़िंदा रखने के लिए ईंधन बनाया अवाम के पैसे को, और आज अगर वो इश्तिहारात सिस्टमेटिकली एक ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर से हम ये कहते हैं कि भाई इस शोबे के अंदर जो गैप्स हैं, जो मनपसंद और पिक एंड चूज से आप अपने पसंदीदा अफराद को नवाजते हैं, वो न्यू मीडिया पॉलिसी से उसको एड्रेस करके रेटिफाई कर लिया जाए, तो ये तो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म है, इसको तो सपोर्ट करना चाहिए आपको। और ये गलती मुझसे हो चुकी है क्योंकि मैं ये जुर्म जहाँ मैंने बहुत सारे किए होंगे, उसमें एक जुर्म ये भी था कि नई एडवर्टाइजमेंट पॉलिसी मैं लेके आई और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त पाकिस्तान में वो नाफज है, क्योंकि जहाँ एडवर्टाइजमेंट एजेंसी 100% आपको अपने शिकंजे में यरगमाल बनाती थी और 15% शेयर होल्डर जो है वो 85% वाले शेयर होल्डर को डिक्टेट करता था। तो हमने दोनों को
جو جس کا حق تھا اس کے حق کو علیحدہ علیحدہ کر کے ڈیفائن کر دیا، اور حقدار کو وہ حق دینے کے لیے حکومت جو ہے وہ پل کا کردار ادا کر رہی ہے۔ جو آپ کی بات آپ نے کی، کیونکہ مجھے یہ کہا گیا کہ آپ نے حکومتی پالیسیز اور ترجیحات کے ساتھ اپوزیشن کے ایجنڈے کو بھی تھوڑا علاج معالجہ کرنا ہے۔ ڈاکٹر ہوتے ہوئے ویسے ہی علاج معالجہ میری ذمہ داریوں میں آتا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہوئی کہ جہاں ہر شعبے کے اندر ریفارمز کا جو پینفل عمل تھا، کیونکہ جب بھی جہاں ریفارم ہوگی وہاں سے درد کی یہ صدا بلند ہوگی، جہاں ریفارم ہوگی وہ پینفل ہوگی، جہاں ریفارم ہوگی وہ ناپسندیدہ ہوگی، کیونکہ ہم 73 سال سے جس سسٹم میں جکڑے ہوئے ہیں وہاں ہم اصلاحات چاہتے ہیں، سب کہتے ہیں کہ نظام بدلے، حالات بدلیں، لیکن سب بدلیں پر ہم نہ بدلیں۔ تو سب بدلیں گے لیکن نظام، قانون، رویے، ہر چیز ہم بدلیں گے، لیکن وہ کوئی چیز بھی اس وقت تک نہیں بدلے گی جب ہم خود نہ اپنے آپ کو بدلیں گے۔ تو ہر ایک کا انڈیویجول رول جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ میں ابھی آنے سے پہلے چونکہ 2-3 چیزیں میں آپ سے اپنے انیشیٹو، گورنمنٹ آف پنجاب کی ترجیحات، آپ کے لیے ہم نے کیا کیا، کیونکہ میں اس وقت پنجاب کی بات کروں گی اور وفاق کے جتنے آپ کے گلے شکوے ہیں وہ لفافے میں بند کر کے وفاق تک پہنچاؤں گی، اور آپ کی بھی ترجمان بنوں گی، آپ کی بھی آواز بنوں گی۔ لیکن حکومت پنجاب کی جو آپ کے صحافتی برادری کے لیے جو اٹھائے گئے اقدامات ہیں وہ آپ تک پہنچاؤں گی۔ لیکن اس سے پہلے چونکہ ابھی شہباز شریف صاحب کی عدالت میں پیشی تھی، اور عدالت میں پیش ہوتے ہوئے ان پہ پھولوں کی پتیاں نچھاور کی جا رہی تھی، تو مجھے یہ بتائیں کہ جس ملک کے اندر مجرم کو گلوریفائی کر کے یا ملزم کو، کرائم کو آپ گلوریفائی کر کے پیش کریں، اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ عدالت کے اندر جا رہا ہو کرپشن کے کیسز میں، کوئی بھی شخص عدالت نے طلب کیا ہو اور اس پہ الزامات ہوں، اور آپ بالکل ٹھیک کہیں گے کہ جناب وہ تو ابھی ثابت تو نہیں ہوا اس لیے اس پہ پھول پھینکے۔ یہاں کنوکٹڈ عدالت کے سزا یافتہ لوگ جو ہیں وہ وکٹری کے نشان بنا بنا کے تو وہ چلتے ہیں۔ تو یہ کس کی ذمہ داری میں آتا ہے کہ اگر آپ نے کرائم کو ڈسکریج کرنا ہے، آپ نے، ہم نے، اور صحافتی برادری اور وہ میڈیا کی آنکھ جو ہے وہ کیا یہ رول کہ جس نے عدالت آنا ہے وہ مجرم ہے، ملزم ہے، سزا یافتہ ہے، وہ جو بھی ہے، کیا وہ پھولوں کے ہار پہن کے ڈٹائی سے، فخر سے وہ سینہ تان کے ایک چوری کرے، اوپر سے سینہ زوری کر کے وہ کھڑا ہو کے کہے کہ جی میں قوم کا ہیرو ہوں، میں رہبر ہوں؟ وہ رہبر جو ہے وہ راہزن بن کے جو اس قوم کو لوٹتے رہے، یا آج جن مسائل کی آپ نشاندہی کر رہے ہیں، ہم 2.5 سال حکومت میں آئے ہوئے ہیں۔ یہ میرے بھائی فرما رہے تھے کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے اس سال ایبٹ آباد میں 7 اخبار بند ہو گئے۔ کے کی گورنمنٹ شاید وہ بھول گیا ہے کہ پچھلے سال 5 سال بھی وہی حکومت وہاں تھی۔ تو ہمیں حقائق کے اندر ان کو مسح کیے بغیر، جو آپ کی دل کی آواز ہوتی ہے، جو جہاں بول رہا ہوتا ہے، وزیر اعظم کے حوالے سے نازیبا گفتگو، وزیر اعلیٰ کے حوالے سے ایسے القابات، دیکھیں آپ لوگ، ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم نے سیاست کرنی ہے، ایک دوسرے کو کسی جگہ اوے توے کہہ سکتے ہیں۔ آپ مہذب اس شعبے کے مینار ہیں، تو اگر آپ کے منہ سے وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ یا باقی لوگوں کے حوالے سے کوئی اس قسم کے القابات یا گفتگو چلتی ہے تو وہ بھی دل آزاری کرتی ہے اس کی عادت کی بھی اور اس کی عادت کے ورکرز کی بھی۔ آپ رائٹ آف فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ سپیچ کو بالکل ایکسرسائز کریں، میں آپ کے ساتھ ہوں، میں ہر جگہ آپ کی نہ صرف طاقت ہوں بلکہ آپ کو طاقتور بنانے کے لیے پرعزم ہوں، لیکن جہاں
लीडरशिप की तज़हीक होगी, जहाँ ऐसा बयानिया सामने आएगा कि आप तो किसी जमात का ज़ैली विंग नहीं हो सकते। आप कैसे हो सकता है कि किसी जमात का PFUJ ज़ैली विंग बन जाए, और अगर किसी सहाफ़ी ने उस जमात का ज़ैली विंग बनना है या उसका रुकन बनना है तो वो सियासत में आए। सियासत और सहाफ़त दो साथ साथ नहीं चल सकते। या आप सियासतदान हैं या आप सहाफ़ी हैं। ये नहीं है कि आप कलम पकड़ के बैठे सहाफ़त की साफ में करें आप सियासत, तो एक टिकट में दो मज़े तो ना लेना, आप भी एक टिकट में एक मज़ा लें, क्योंकि आप अपनी जब सहाफ़त को सियासत ज़दा करेंगे, जब सहाफ़त के अंदर सियासत की बू आएगी तो जो कारकुनान होंगे वो रिएक्ट करेंगे। मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि PTI का कारकुन हो या किसी भी जमात का कारकुन हो, वो हमसे ज़्यादा बारीक बीनी से एक एक कालम, एक एक टॉक शो और एक एक तज्ज़िये को देख रहा होता है। जहाँ आपकी न्यूट्रल ओपिनियन है वहाँ आप माथे का ताज हैं, और आप जहाँ पार्टी बन जाएंगे वो हमारे साथ पार्टी बने या हमारे मुखालिफ के साथ पार्टी बने। कोई भी सहाफ़ी जब अपने आप को किसी के साथ मुंसलिक कर लेता है उसी दिन अपनी सहाफ़त का वो कब्र खोद लेता है, क्योंकि उसकी तरफ उंगली उठना शुरू हो जाती है। लिहाजा जो आपके PFUJ का प्लेटफार्म है, नासिर ज़ादी साहब बैठे हैं, शहजादा साहब बैठे हैं, यहाँ सारे आपकी सीनियर लीडरशिप जो बैठी है, वो इस बात से आगाह है कि पाकिस्तान मुश्किल में है, इकनॉमिक क्राइसिस में है। हम उन मुश्किलात के अंदर से निकलने के लिए जदोजहद कर रहे हैं। पूरी दुनिया 1 साल हो गया है जहां आप सहाफ़ती बरादरी के इस हुकूमत के साथ जुड़े और अपने अदारों के साथ जुड़े मसाइल का जिक्र करते हैं, वहाँ खुदा के लिए आप पूरी दुनिया के साथ अपना मुआजना ज़रूर करें कि दुनिया में क्या हो रहा है। इकनॉमिक रिसेशन, इकनॉमिक मेल्टडाउन, कोरोना ने पूरी दुनिया की इकॉनमी को झंझोड़ दिया है, और अदारों पे भी प्रेशर है, हुकूमत पे भी प्रेशर है। लेकिन मैं आपकी सोच से बिल्कुल एग्री करती हूँ कि हमें आपको बेरोज़गार होने से बचाना है। जो शख्स आपसे काम लेता है, वो जो आपको हायर करता है, वो हायर करते हुए भी एक पॉलिसी होनी चाहिए, फायर करते हुए भी एक रीज़न होनी चाहिए। बिला वजह आपको नौकरियों से निकालने का जो अमल है उसकी हौसला शिकनी होनी है। और मैं कल प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो हमारा एक इंस्पेक्टर लेस रजीम का इनागुरेट करते हुए इस अज़म को दोहराया कि सहाफ़त भी एक इंडस्ट्री है और मीडिया एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री का रूप धार चुका है। जब हमारी तमाम दीगर इंडस्ट्रीज़ पे ये लागू होता है कि वहाँ सोशल सिक्योरिटी हो जी, वहाँ हेल्थ सिक्योरिटी हो, वहाँ हमारे ये जो वेजर्स हैं उनकी प्रॉपर एनलिस्टमेंट हो, डिक्लेरेशन हो, वो अपने तमाम जो अरकान हैं, जो वहाँ काम करने वाले कारकुनान हैं, उनको डिक्लेयर करे, और वो ऑनलाइन उनकी तनख्वाहों से लेके तमाम जो लीगल आपके राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करे। तो हमें असल काम जो करने वाला है, मीडिया की इस सहाफ़त के शोबे को प्रॉपर इंडस्ट्री में कन्वर्ट करके ये सारे दुखों का मदावा इस एक रेसिपी में है कि हम आपको इंडस्ट्री के तौर पे हुकूमत जो कहती है उसको अमली तौर पे मीडिया इंडस्ट्री के हवाले से हम रूल्स लाएं। और बाकी वफाक में क्या सूरत हाल होती है, वफाक क्या ट्रेंड सेट करता है, पंजाब जो है इस हवाले से लीड लेने के लिए तैयार है। और वज़ीर आला पंजाब के साथ, चूँकि आपके यहाँ बैठे जो सदर साहब हैं और भट्टी साहब हैं, हम सारे रेगुलरली इंटरेक्शन में रहते हैं। लेकिन जो आपकी पंजाब के अंदर कोरोना के हवाले से पॉइंट आउट किया गया, पंजाब बड़ा भाई होते हुए हमेशा छोटे सूबों के हकूक़ का लंबरदार रहा है।
بلوچستان میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے وہاں جا کے بلوچستان کے بچوں کے لیے نہ صرف یونیورسٹی، ہاسپٹل اور 1 ارب کا اس دن وہ چیک لے کے گئے تھے، اور زائرین کے لیے تافتان میں باقاعدہ وہاں حکومت پنجاب کے خرچے پہ ہم وہ ہبز اور آپ کی ریسٹ ہاؤسز اور جو آپ بلوچستان حکومت کوئی بچے ہوں ہمارے یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے ہیں، ان کے وظائف کی بات ہو، ان کی یہاں پنجاب کے اندر زیادہ سے زیادہ مواقعوں کی بات ہو، ہر جگہ ہم وسیع القلبی سے ان کو ویلکم کرتے ہیں۔ اور اسی طرح KPK میں چونکہ ہماری اپنی گورنمنٹ ہے، وہاں حکومت کو صحافیوں کے ساتھ اور بہتر انداز سے کام کرنے کی ضرورت ہے، اور انشاءاللہ میں آپ کی اس آواز کو وہاں تک پہنچاؤں گی بھی۔ جو سندھ کے اندر میری یہاں تشریف لائے ہیں بھائی، ان کو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کراچی جو ہے وہ ہمارا ہر لحاظ سے پاکستان کا معاشی ہب ہوتے ہوئے سب سے بڑا کلیدی پارٹنر ہے اکانومی میں۔ وہاں کے پریس کلب کے اندر سب سے زیادہ جو اس وقت سچویشن میں دیکھ کے آئی تھی ایز اے فیڈرل منسٹر، اس میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے اندر پوٹینشل بھی زیادہ ہے، آپ صحافت کے امین رہے ہیں، اور آپ صحافت کی جنم گاہ جو ہے وہ کراچی ہے، تو صحافت کی جنم گاہ جو اگر ڈسٹرب ہے تو وہاں جو کام پروونشل گورنمنٹ کو کرنا ہے وہ وہاں وہ کام کرے، جو فیڈرل گورنمنٹ کے کام کرنے والے ہیں وہاں شبلی صاحب کو میں پرسنلی بھی ریکویسٹ کروں گی وہ آپ کے پریس کلب کے ساتھ بیٹھے۔ ایز اے فیڈرل منسٹر سب سے زیادہ گرانٹ اگر میرے دور میں جس پریس کلب کو گئی تو وہ کراچی پریس کلب ہے، اور آپ کی ساری ریسٹرکچرائزیشن، ساری عمارت کی ری ویمپنگ، فرنیچر سے لے کے کیفے تک وہ میرے دور میں بنا، اور میں ابھی بھی چاہوں گی کہ اس کے اندر کوئی کمی بیشی ہے تو صحافتی برادری جو گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ جڑا وہاں لوکل ایشو ہے، اس کو بھی زیادہ سے زیادہ آپ کو انگیج کر کے ان کو باور کروانا چاہیے۔ آلدو کہ ہمارے وہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، لیکن کوئی اپوزیشن میں ہو یا حکومت میں ہو، آپ کے حقوق کا تحفظ کرنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ جو یہاں کرونا کی بات ہوئی تو یہاں 2.25 کروڑ کا جرنلسٹ سپورٹ فنڈ سے ہم نے ان جرنلسٹوں کو پنجاب میں مالی معاونت کے تحت سپورٹ دی ہے۔ ہاں، جو ارشد وحید کی بات ہوئی، طاہر صاحب کی ہوئی، اور جو وفاق کے اندر اور دیگر صوبوں کے اندر کرونا سے صحافی شہید ہوئے ہیں، ہمیں مل کے جدوجہد کرنی ہے۔ اور لاسٹ چونکہ نئی میڈیا پالیسی پنجاب میں، چونکہ جنوبی پنجاب سے بات ہوئی ہے، فیصل آباد دکھی ہے کافی، اور اسی طرح باقی جو ہمارے ریجنل پیپرز ہیں ان کی وہ سمجھتے ہیں کہ حق تلفی ہو رہی ہے، تو میں آپ کو یہ یقین دلانا چاہتی ہوں کہ پنجاب کے اندر نیو میڈیا پالیسی ہم لے کے آ رہے ہیں، نیو ایڈورٹائزمنٹ پالیسی، جس کو رواج نہیں تھا کہ جس کو اشتہار دیا یہاں اپلوڈ نہیں ہوتا تھا، اپڈیٹ نہیں ہوتی تھی، اس کو ڈیجیٹلائز کرنے جا رہے ہیں سارے سٹرکچر کو، سارا ہمارا DGPR ریویمپ ہونے جا رہا ہے، اور میڈیا ٹاور جو ہے ہم اس کی فیزیبلٹی اپنا جو اگلا اینول ڈیولپمنٹ پلان ہے اس کے تحت جو ہے وہ میڈیا ٹاور بنا کے میڈیا ٹریننگ اینڈ کوچنگ اکیڈمی بنانے جا رہے ہیں، اور پنجاب جو ہے وہ صحافی دوست اور صحافت کی جو اس وقت ایز اے انسٹیٹیوشن مشکلات ہیں ان کے تدارک کے لیے آپ کو پارٹنر بنا کے پنجاب کے اندر کم از کم وہ آپ کی صحافی کالونی ہو، آپ کا ہیلتھ کارڈ ہو، کیونکہ یہاں بات کی کہ ہیلتھ کارڈ کا جو چیلنج ہے، میں نے بالکل کمٹمنٹ کی، پرائم منسٹر آف پاکستان نے یونیورسل ہیلتھ کارڈ کے ذریعے KPK اور پنجاب کے اندر ایک ایسا انقلابی قدم ہم اٹھانے جا رہے ہیں کہ آپ صحافی ہیں یا میڈیا ورکر ہیں،
कैमरे से आगे खड़े हैं या कैमरे के पीछे खड़े हैं, सब के लिए यकसा तौर पे यूनिवर्सल हेल्थ कार्ड पंजाब में उसका इजरा होने जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर उसका इफ्तिताह कर चुके हैं। अब हम उसकी प्रायोरिटीज सेट कर रहे हैं। हमारी कोशिश है कि जल्द अज जो है वो सहाफ़ी बरादरी जो है उस के पैरामीटर्स में आए, और आपको 10 लाख के करीब वो साल में हम एक इंश्योरेंस ऑप्शन ऑफर कर रहे हैं कि आप और आपके बच्चे जो हैं, आपकी फैमिली जो है, वो भी महंगे हॉस्पिटल्स में इलाज कराना चाहें तो करा सकें, और किसी भी मुश्किल के वक्त उनको किसी अदारे या हुकूमत की तरफ ना देखना पड़े। तो हम अपनी जिम्मेदारियों से आगाह हैं। हाँ, जो आपके जितने कोर इश्यूज हैं उनको हम एक कमेटी जो है वो शहजादा साहब की क़यादत में हम बनाते हैं। एक हम हर प्रोविंशियल गवर्नमेंट से एक एक रिप्रेजेंटेटिव लेते हैं। आप अपनी तंजीमों से जो ये समझते हैं उनको नॉमिनेट करें, तो एक डेलीगेशन बनाते हैं। पहले एक कॉमन पॉइंट्स जो हैं, जो कॉमन चैलेंजेस है, उस पे हम मुत्तफिक हो जाएं और प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के सामने हम वो रखें, ताकि जहां होने वाली चीज़ें हैं जो नामुमकिन नहीं है, मुमकिनात में आते हैं, उनको हम यकीनी बनाएं। और जहां हमें एक दूसरे से मीडिया हाउस को साथ इंगेज करके ओनर्स के साथ बैठ के आपकी जंग लड़नी है, तो दोनों के दरमियान हम वही कमेटी पुल का किरदार अदा करे और हमें तजावीज़ दे। हुकूमत की मीडिया पॉलिसी बनाने में आपकी दी हुई आरा और तजावीज़ हम कदर की निगाह से देखेंगे। और जो विक्टिम्स हैं, जिनको आप विक्टिम्स कहते हैं कि हुकूमत ने यहाँ फ़लाँ से ज़्यादती की, फ़लाँ को गिरफ्तार किया, फ़लाँ पे पर्चा हो गया, फ़लाँ, एक आप इन हाउस अकाउंटेबिलिटी मैकेनिज़्म बना लें, एक कमेटी बना लें कि कोई ऐसा इशू है वो सबसे पहले आपकी सहाफ़ती बरादरी वो देखे, जिस अगर वो समझती है उसको एनालाइज करे, असेस करे कि वाकई ज़्यादती है, और जो लिखने वाला था उसने ज़्यादती नहीं की, जो बोलने वाला था वो पार्टी नहीं था, और जो सहाफ़त के आड़ में सियासत कर रहा था वो बेगुनाह था, तो वो इनकी रिकमेंडेशन आए। तो मैं ये यकीन दिलाती हूँ कि आपकी आरा का हम एहतराम करेंगे, आपकी रिकमेंडेशन पे हर तरह का वो मौसर इकदाम उठाएंगे जो आपकी इस जो दिल आज़ारी है, जो आपके ज़ख़म है, उन पे मरहम रखने का बायस बने। आप हमारे इंतहाई कीमती असासा हैं, आपको हमने महफूज बनाना है, और ताकि अवाम के हकूक़ जो हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। मैं आखिर में सिर्फ चूँकि मरियम बीबी का अभी ख़िताब उन्होंने किया वहाँ, तो जिसमें आपने भी देखा है कि नवंबर की तारीख थी, फिर दिसंबर, फिर जनवरी, तो नवंबर गया, दिसंबर गया, आधा जनवरी भी गया, और कुछ आपके सामने कुछ ना हुआ। और आगे आर और पार का जो दावा था, फिर ना आर हुआ ना पार हुआ, सिर्फ और सिर्फ मरियम बीबी और पीडीएम के मुकद्दर में हार हुआ। और अभी जो खसियानी बिल्ली खम्बा नोचिए बन के वो हुकूमत को धमकियां लगा रही हैं, तो मुश्तरका उम्मीदवार सेनेट के इंतखाब में ये लाए, इनके गठजोड़ का, इनके इत्तेहाद का अमली मुजाहरा आने वाला सेनेट का इलेक्शन है, उसमें पता चल जाएगा कि जिन्होंने सियासी इत्तेहाद में होते हुए गड़ी खुदा बख्श में नवाज शरीफ की तकरीर की इजाज़त ना दी, और मौलाना फजलुर रहमान के पिंडी की तरफ मार्च में पीपल्स पार्टी अपने आप को लाताल्लुक कर चुकी है, और अल्टीमेटली ये आज अपने चचा के आंसू पोंछने गई थी, तो उनको मशवरा देने गई थी कि कतरी खत और फिर जो है वो अदालत के अंदर कैलबरी फॉन्ट के हवाले से जो गलत हकायक
پیش کیے، وہ چچا کو ہمارا مشورہ ہے کہ ان کے مشورے پہ عمل نہ کیجیے گا، کیونکہ خود تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ تو وہ عدالت کے اندر، آپ کے میڈیا کے اندر اور عوام کے اندر تین علیحدہ علیحدہ بیانیے لے کے چل رہے ہیں۔ عوام کے اندر بیانیہ اور ہے، عدالت کے اندر بیانیہ اور ہے، اور میڈیا کے اندر بیانیہ اور ہے۔ تو جب یہ کسی ایک بیانیے پہ متفق ہوں گے تو حکومت جو ہے ان کے ساتھ ہر طرح کے ڈائلاگ کے لیے تیار ہوگی، اور ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ عوام کے مفاد میں لوٹ پوٹ ہے، یہ آنسو مگرمچھ کے اور ٹسوے عوام کے لیے بہائے جا رہے ہیں۔ تو عوام کے اس دکھ کو ختم کرنے کے لیے، مٹانے کے لیے حکومت جو ہے وہ ان کو ٹیشو پیپر دے کے ان کے آنسو صاف کرے گی۔ اور فی الحال میں آپ کو، چونکہ آج میرے آپ میزبان ہیں اور رات کا کھانا میری طرف سے ہوسٹ کیا جا رہا ہے، اور میرے طرف سے نمائندگی کریں گے یہاں پنجاب حکومت سے ہمارے فوکل پرسن کوئی نہ کوئی منسٹر، کیونکہ ایک ضروری ذمہ داری کے سلسلے میں مجھے شہر سے باہر جانا ہے۔ اور میں آپ کو یہ یقین دلاتی ہوں، جو کراچی، کوئٹہ، پشاور اور پنجاب اور جنوبی پنجاب اور پھر اس کے ساتھ جڑے دیگر ہمارے ایبٹ آباد سے تشریف لائے بھائی ہیں، کہ ارشد انصاری سب پہ بھاری کا جو نعرہ انہوں نے لگایا تھا، اور یہ آپ سب کا مقدمہ جس آسن انداز سے لڑتے ہیں، اور ہمارے سیاستدان تو کٹھے نہیں ہوتے، لیکن شہزادہ صاحب آپ کے صحافی بھی ایک جگہ کٹھے نہیں ہوتے۔ آپ بھی جو یہ جگہ جگہ مختلف پی ایف یو جے ہوں یا مختلف صحافتی تنظیمیں اپنے اپنے اس جگہ جگہ دکان لگا کے بیٹھے ہیں، وہ آپ کی کاز کو بھی کمزور کرتے ہیں۔ اور آپ یہ اکٹھا کریں، آپ بڑے ہیں، ان سب کو اکٹھا کریں، ان کی آواز کو سنیں، اور حکومت جو ہے اس کو بھی ایک فوکل نقطے اور مرکز کی طرف اس کی توجہ ہو، وہ دیکھے کہ یہ ہے وہ تنظیم، یہ ہے وہ صحافی، یہ ہے وہ آرگنائزیشن جنہوں نے صحافتی برادری کا اعتماد لیا ہے۔ یہاں اگر جگہ جگہ علیحدہ علیحدہ ٹھیلا لگ کے اپنا اپنا سودا چل رہا ہوگا تو پھر وہ ہمارے لیے بھی چیلنج بنتا ہے، حکومت کے لیے بھی مجبوریاں ہیں کہ ہر کوئی جو اپنے آپ کو صحافی اور صحافتی برادری اور اس تنظیم کا کوئی صدر، کوئی رکن بن کے کارڈ چھپوا کے حکومتی دفتر میں آتا ہے، تو ہماری مجبوری ہے کہ ہم نے ہر کسی کی بات کو سننا ہے اور اس کی جائز جو مطالبات ہیں اس کی پیروی کرنی ہے۔ میں آپ کی صحافتی تنظیموں کو، پریس کلبز کو، جہاں جہاں پھڈے ہیں، تسی بھی اپنی منجی تھلے ڈنڈا پھیر لو اور مل کے اسی اٹس ویری انفارچونیٹ کہ ہر شہر میں جہاں میں جانا چاہوں 6 پریس کلب اور 6 آپ کی بھی ایک تھنک ٹینک بنا دیں کہ ہر تھنک ٹینک کی یہ ذمہ داری ہو، کوئی ایس او پی بنا لیں، کوئی کرائٹیریا فکس کر لیں، کوئی نہ کوئی ٹی او آر بنا لیں کہ بھئی کوئی بھی پریس کلب کا عہدیدار اگر اپنے آپ کو لکھے گا تو یہ ہم اس کے خلاف ایکشن لیں گے، اس کی ایکریڈیشن کینسل کروائیں گے، آپ ہمیں لکھیں۔ یا کوئی ایسا طریقہ کار کہ بھئی ہر بندہ جو لیڈر بن گیا ہے اس میں سے لیڈری کا تعین آپ کی سپورٹ سے ہو جائے تو ہمیں زیادہ خوشی ہوگی، کیونکہ حکومت کو تو آپ نے کوئی ادھر کھینچتا ہے کوئی ادھر کھینچتا ہے، تو ہم حکومت، ریاست یا حکومت ماں ہوتی ہے، اسے ہر بچے کو سننا ہے اور اس کی جائز جو ضروریات ہیں اس کا تحفظ کرنا ہے۔ لیکن آپ کی رہنمائی ہمیں ملے گی تو اپنی صحافتی تنظیموں کا آپ بھی دیکھیں کہ یہ جو سکیٹرڈ قسم کا نیٹ ورک ہے یہ یونیفارم نیٹ ورک میں کیسے کنورٹ ہو اور کیسے جو ہے ایک یونینیمس آواز آپ کی بنے، اور وہ یونینیمس آواز اداروں کے اوپر بھی اثر کرے گی۔ ان اداروں کے اندر کام کرنے والے صحافی جب
आधे इधर खड़े हो जाते हैं मालिक के साथ और आधे खड़े हो जाते हैं अपने साथियों के साथ, तो मालिक और हुकूमत फिर वो भी दोनों को इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो इस तरह हम ये चाहते हैं कि आपके अंदर यूनिटी आए, आपकी स्ट्रेंथ बढ़े और आपकी ताकत से अवामी इश्यूज जो है उनको ज़्यादा आसान तरीके से हम समझ सकते हैं और उस रोल को ज़्यादा बेहतर तरीके से अदा कर सकते हैं। मैं आपकी बहन होते हुए आपकी हर तरह की जो जायज़ ज़रूरियात और मसाइल हैं उनके तदारक का आपका तर्जमानी करते हुए यकीन दिलाती हूँ कि उसमें कोई डिसऑनेस्टी नहीं होगी। और आप रहनुमाई करें, आप हमें चार्टर दें, जो कमेटी मैंने रिक्वेस्ट की है उस कमेटी को ये टास्क दें और टाइमलाइन दें। यानी कमेटियाँ यहाँ बनती रही और यहाँ कहा गया कि लाखों लोग निकाल दिए गए, मुझे वो लाखों की कोई लिस्ट दे दें। हज़ारों को के वाजिबात हैं, मुझे वो कोई लिस्ट दे दें। वहाँ भी आपकी जो फेडरल में भी हमारा इशू यही चलता था कि ज़बानी कलामी जमा खर्च और रिज़ल्ट ज़ीरो, इससे निकले हम। आप हमें इन राइटिंग दें कि फ़लाँ इदारे से इतनों को निकाला गया, ताकि हम मुतलका उन मालकान को भी बुला के कोई उनसे भी बैठ के ये बात कर सकें कि ये नाइंसाफ़ी है। क्योंकि हक़ाइक़ हमारे पास नहीं आते, सिर्फ अल्फाज आते हैं, तो अल्फाज का हेर फेर फिर हुकूमत जो होती है आपको पता ही है कि फिर क्या उसके असरात होते हैं। तो लेट्स वर्क सीरियसली ऑन दिस इशू, ताकि अगले साल जब हम बैठे किसी भी हैसियत में जहाँ पे भी आप बात करें तो आपके पास डाटा हो और ये जो कमेटी आपको फ़ख्र से बताए कि हमने ये जिम्मेदारी ली थी, ये हमने इतने उसमें से चैलेंजेस को ओवरकम किया, इतने जो है हमारे पेंडिंग है, ना कि ये कि फिर हम ज़ीरो से वही बातें कर रहे हों। और लेट्स वर्क टुगेदर इन पार्टनरशिप। आई एश्योर यू के वी आर पार्ट एंड पार्सल फॉर ईच अदर। और आप लोगों के दुखों का तकलीफ़ का मदावा करना हमारी ज़िम्मेदारी है। इंशाल्लाह आपको मायूस नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया डॉक्टर फिरदौस आसिफ खान साहबा, मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड कल्चर।